हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है आप सबका? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, खैर खैरियत के साथ होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल। मेरे चैनल को लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा और बहुत सारा प्यार दीजिएगा। मैं हूँ दानी बादशाह की मामा। ये सुबह 9 बजे का टाइम है। मैं भी मियाँ साहब को देती दही, तो ये छोटी दुनिया को भी दही को इतनी पसंद है, इतनी पसंद है, अल्लाह माफ़ करे। इसको बस क्रेज़ी, बस दही देख ले कहती बस मैं और दही और स्पून और प्याली हो, बस बात को तीसरा बंदा ना हो। तो जी मियाँ साहब मेरे साथ इस्लामाबाद खैर खैरियत के साथ वो चले गए, पहुँच भी गए खैर से। तो फिर मैंने और बच्चों ने किया चाय कहानी का नाश्ता। संडे का दिन है तो बच्चे घर पे हैं और कोई एक्टिविटी नहीं थी आज, सारा दिन मैं घर पे ही रखा था। तो बच्चों ने कहा था आज हम बहुत तंग करेंगे अगर आपने हमारी बात ना मानी। मैं कहा बताओ जी क्या क्या बातें हैं। आपने आज हमारे साथ खुद प्ले करना है। तो मैंने चलो ठीक है, डन हो गया। तो ये मैंने बेटे को सुबह सुबह ही नहा धुला के पाक साफ़ कह रही थी, साफ़ सुथरा कर दिया। और आज मेरा प्लान था कि मैं करेले गोश्त बनाऊँगी। तो बच्चे कह रहे थे मम्मा हाँ हाँ बनाए, बहुत अच्छे लगते हैं ये, वो इस तरह से करके। तो फिर मैंने करेले गोश्त बनाए उनके लिए। फिर मैंने करेले को पहले से मैंने फ्राई कर लिया और दोपहर खाना मैं रेडी करने लगी थी बच्चों के लिए, अपने ससुर के लिए, क्योंकि मेरे मियाँ साहब थे वो दोपहर 2 बजे निकल गए थे। उन्होंने बस दही खाया और चाय कहानी खाई, देन वो चले गए। तो जी हाँ, मैंने लिया प्याज। तो करेले मैंने पहले से छील के काट के नमक लगा के अच्छी तरह से मैंने धो के इनको फ्रीज़ कर लिया हुआ था। और बाद में मैंने सोच लिया था मैं किस दिन निकाल के पकाऊंगी इन्हें। तो बस यहाँ मैंने बड़ा सा प्याज लिया। तो मेरी कोशिश ये होती है कि करेले कड़वे ना बने, करेले कड़वे बन जाएंगे तो बच्चे नहीं खाएंगे, कोई भी नहीं खाएगा। इवन कि मुझे भी खुद भी अच्छे नहीं लगते, तो फिर मैं कोई वही बात तो फिर फेंकने पड़ते हैं। और अगर ना फेंकें तो फिर मैं अपनी आंटी से पूछ लेती हूँ, काम वाली आंटी से कि आंटी आपने खाने हैं? तो कहती है जी मैं टेस्ट कर लूँ, फिर उनको सूट करते तो फिर वो कहती है हाँ ठीक है आप मुझे देते, मैं ले जाती हूँ हर बच्चों के लिए। तो चीज़ मैं ज़ाया नहीं करती, कोशिश ये करती हूँ कि बच्चे खा लें। बच्चे ने नहीं खाया तो हम बड़े खा लें, अगर बड़ों ने खाया तो मैं कहती कोशिश करती हूँ कि मैं ही खा लूँ। अगर मुझसे नहीं है तो मैं फिर किसी न किसी को दे देती हूँ। खैर ये था, बड़ा सा प्याज लिया और 3 टमाटर लिए और मैंने इनको इसी तरह से काटा था, मोटा मोटा नहीं, थोड़ा बारीक बारीक काटा था, ताकि जो मसाला मैं भुनाई करूँ तो बड़े अच्छे से मेरे ना वो अंदर मिक्स हो जाए। बड़ा प्याज लिया, उसको लंबा लंबा काट लिया, फिर टमाटर लिए उसको बारीक बारीक काट लिया। और साथ साथ मेरे मियाँ साहब की भी याद आ रही थी। बस जब वो यहाँ पे ना ना हो तो मैं दिल बड़ा बेचैन सा रहता है, मैं भी कहता है बस मैं उनके, वो मेरे पास हुई है, मैं उनके पास हूँ, कोई एक काम तो हो। तो ज़रा घर मर्द घर की रौनक होती है। आपको पता होता है कि थोड़ी देर बाद उन्होंने आना है, चाय के लिए आना है या खाने के लिए आना है, या वैसे उन्होंने हाल हवाल के लिए आ जाना है। ना भी हो तो दिन में 2 दफ़ा तो चक्कर लगा ही लेते हैं। अल्लाह ताला सब मर्दों के लिए आसानियाँ पैदा करे, उनके रिज़्क में बरकत दे। और बस अल्लाह ताला बस खैर आफियत वाली ज़िंदगी रखे। तो बस इस तरह से ज़िंदगी वगैरह चलती है, चलानी पड़ती है। तो मुझे आज एक बात समझ में नहीं आ रही थी। मैं सोच रही थी कि यार क्या मतलब क्या चीज़ें हैं। सर्दियाँ आती हैं, गर्मियाँ आती हैं, गर्मियाँ आती हैं, फिर सर्दियाँ आती हैं और इसी तरह ज़िंदगी चल रही है। अल्लाह ताला बस हमारे लिए आसानी पैदा करे, हर काम सुकून वाला हो, खुशियों वाला हो। और छोटी ईद की भी तैयारी थी, छोटी ईद आ रही है। तो बस उसी तरह बड़ी ईद की भी तैयारियाँ वगैरह स्टार्ट होने लग गई हैं। ज़िंदगी के मेले हैं, शौक़ है। अल्लाह ताला बस सुकून वाला सब कुछ दे। और यहाँ मैंने मटन का पैकेट निकाल के मैंने उसको हल्का सा पहले पानी में भिगो दिया। इसमें थोड़ी मिर्ची की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा थी, तो मैंने चलो कोई नहीं, अब पैकेट निकल आया तो कोई इशू वाली बात नहीं है, हमारे घर में खा लिया जाता है। और मेरी बड़ी बेटी के पेपर स्टार्ट होने वाले हैं, फाइनल उसके मई में होते हैं। तो बस फिर मैंने कहा कि अच्छा इस दफ़ा कौन सा है कि हज कह रही हूँ कि इस दफ़ा कौन सा है, मैं अपनी बेटी को अच्छे से कोशिश करेगी पोजीशन ले लें। कुछ समझ नहीं आ रहा क्या बात वगैरह करूँ, क्योंकि दिल थोड़ा बड़ा दिल बेचैन था, बड़ा उदास था। बेशक वो 2 दिन के लिए गए मियाँ सब इस्लामाबाद, लेकिन फिर भी आपको वो होती तो है ही ना कि अच्छा अभी आ जाएंगे। तो मैंने सवाल वगैरह भी किया, उन्होंने कहा था हाँ मैं कल तक आ जाऊँगा, तुम परेशान ना हो। तो फिर सारे घर की रिस्पॉन्सिबिलिटी मेरे सर पे आ जाती है, घर के लॉक शॉप भी मुझे खुद लगाने पड़ते हैं, खुद देखने पड़ते हैं। ऐसे तो होता है ना कि बच्चे चलो वो आएंगे खुद ही लॉक शॉप कर लेंगे, तो बस थोड़ा सा इसी तरह से इंतज़ार रहता है। तो मेरे बच्चों को नहीं पता था कि पापा इस्लामाबाद चले गए हैं। तो मेरे को रात को बताया कि ऐसे पापा सुबह इस्लामाबाद चले गए थे। हाय अल्लाह को इतना लड़े, मम्मा आपने क्यों नहीं बताया हमें, ये वो इस तरह से करके। जब मेरे अब्बू दुबई में होते थे, तो वो 2 साल बाद या 3 साल बाद जब आते थे ना, तो वो 3 माह के या 4 माह के लिए वो आते थे। तो वो 3-4 माह हमारे लिए बड़ा कोई ईद वाला समा होता था कि बस हर डे हमने रोज़
باہر پارک میں جا رہے ہیں، کہیں گھومنے والی جگہ پہ جا رہے ہیں، تو اسی طرح سے کر کے. اچھا کم بیک ٹو ریسیپی. آپ نے دیکھا میں نے لہسن ادرک ڈال دیا اس میں، اور میں نے اس میں نمک نہیں ڈالا کیونکہ جب کریلوں کا آپ نمک لگا کے رکھتے ہیں تو اس میں نمک اچھا خاصا نا اندر رچ جاتا ہے، چاہے جتنا مرضی آپ واش کر لیں. کوشش کیا کریں جب آپ کوکنگ کریں تو آپ نمک مت ڈالیں. آپ اس طرح سے بھی ٹرائی کریے گا، بہت اچھے بنتے ہیں، بالکل بھی کڑواہٹ نہیں ہوتی، بہت مزے کے بنتے ہیں. تو میں نے اس میں لمبا لمبا ادرک ڈال دیا، اور یہ کریلے میرے فرائی ہو چکے ہوئے تھے. تو پھر میں نے اس میں نمک نہیں ڈالا تھا، میں اس میں ریڈ چلی اور ہلدی ڈال کے، اور میں نے اس کی خوب اچھے سے بنائی کی. جب مجھے لگا گوشت گل گیا تو میں نے اس میں ڈالا آئل، گرم مسالہ، سکا دھنیا پاؤڈر اور چلی، کرش چلی ڈال کے میں نے خوب اس کی چیزیں بنائی کی. بہت اچھے سے بنائی کرنے کے بعد میں نے اس میں جب مجھے لگا کہ اس میں اب پانی ڈرائی ہو رہا ہے تو میں نے اس میں کریلے ایڈ کر دیے. اور کریلے ایڈ کر کے پھر مجھے لگا کہ تھوڑی سی مجھے کڑواہٹ محسوس نہ ہو تو میں نے چنے کی دال بھگو کے اس کو میں نے الگ سے بوائل کر کے گال لیا تھا کہ وہ اچھے سے کوک ہو جائے، تاکہ میں اینڈ پہ تھوڑی سی ڈال دوں. کیونکہ جب میری مما کریلے گوشت یا دال کریلے بناتی تھیں، سچ قسم سے کوئی اتنے مزے کے بنتے تھے. پراٹھے کا ہم کھاتے تھے، پراٹھا بناتی تھیں یا پھلکا بنا کے اوپر آئل لگا دینا، اس طرح سے وہ بنایا کرتی تھیں، تو بڑے مزے کے بنتے تھے. تو میرا دل چاہتا تھا کہ میں دال کریلے بناتی، لیکن میرے فادر ان لوگوں نے یا بچے شاید نہ کھاتے، تو میں نے اسی لیے تھوڑی سی دال میں بیچ میں ڈال دی تاکہ پھر ان کو یہ نہ ہو کہ اچھا یہ تھا وہ تھا. جب انہوں نے یہ ریسیپی کھائی انہوں نے کہا یہ تو بہت مزے کی بنی. میرے فادر انہوں نے بڑی تعریف کی کہ یہ تو باجی بڑی مزے کی بنی ہوئی دال اس میں آپ نے ڈالی ہوئی ہے، میں پہلی دفعہ کھائی ہے. تو پھر میں نے ان کو بتایا کہ ایسے میری امی اس طرح سے بناتی تھیں تو ہم لوگوں کو تو بہت ہی مزے کی لگتی تھی. اس میں بالکل بھی کڑواہٹ نہیں ہوتی، اور جو بھی ہوتی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے کیونکہ پیاز ہوتا ہے، دال ہوتی ہے، ٹماٹر، یہ وہ اس طرح سے کر کے. تو دال آپ اپنے حساب سے ڈالیں، زیادہ مت ڈالیں، 2 چمچ ڈالیں، 3 چمچ ڈالیں، لیکن اپنے ٹیسٹ کے اکارڈنگ آپ ڈال کے نا اس کو اس طرح سے کر لیں. پہلے میں سوچا کہ میں ہری مرچ لمبی سے کاٹ کے ڈال دوں گی، لیکن میں نے کہا نہیں ایسے جانے دو، مزہ آئیں گی. یہ ہری مرچیں اتنی کوئی مزے کی ہوتی ہیں، اتنی کوئی مزے کی ہوتی ہیں، میں کہتی ہوں کیا بتاؤں آپ کو، بڑا مزہ آتا ہے مجھے اس والی ہری مرچ سے کھانا کھانے کا. ہاں میں بتا رہی تھی ابو باہر ہوا کرتے تھے، جب وہ جاتے تھے نا تو ہمیں مہینہ پہلے نا پیٹ پہ درد ہونا شروع ہو جاتا تھا، ہائے پاپا جا رہے ہیں وہ کب آئیں گے کب آئیں گے. اور جس دن وہ جاتے تھے نا لیے اتنا کوئی سیڈ ہوتا تھا نا ماحول گھر کا، گھر کا تو نہیں ہے، روم کا ہمارے، کیونکہ جس کے میرے ابو نے سپوز جانا ہے تو مطلب اتنا وہ سینٹی ماحول، مما الگ سے رو رہی ہیں، بچے ہم اب الگ سے سیڈ ہیں. اور مجھے اتنا یاد پڑتا ہے کہ نیکسٹ ڈے ہماری مما ہمیں اسکول سے یا ٹیوشن سے یا اس پارے والے سے ہمیں چھٹی کروا لیا کرتی تھی کہ بچے سیڈ ہیں، چلو کوئی نہیں پریشان نہ ہو، اسی طرح سے ہوتا ہے. تو جب میں نے بچوں کو آج بتایا تو بچے بھی تھوڑے سے سیڈ ہو گئے تھے پاپا. اور ایسے میں بہت کافی ٹائم کے بعد گئے ہیں اسلام آباد، اتنی بچوں کو عادت نہیں رہی. پہلے تو بچوں کو بہت عادت ہو گئی تھی کیونکہ ہر مہینے میں 1 چکر لگ رہی ہے، 3 چکر لگ رہے ہیں، اس طرح سے کر کے. ہر مرد کوشش یہ کرتا ہے گھر کے لیے کمائیں، جو بھی کمائیں گھر کے لیے کریں، بیوی بچوں کے لیے وہ کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کی روزی روٹی میں برکت عطا فرمائے اور ان کے ہر مشکل کام کو آسانیاں پیدا کریں، آمین ثم آمین. کیونکہ بہت محنت سے پیسے کمائے جاتے ہیں اور بہت ٹف ٹائم سے گزرتے ہیں بیچارے، دھوپ ہو، سردی ہو، گرمی ہو، ہر طرح کی ان کو چیزوں کو فیس کرنا پڑتا ہے. تو میں ہر نماز کے بعد اپنے میاں صاحب کی دعا کرتی ہوں اللہ زندگی تندرستی والی ہر چیز عطا کری ہمیں. آئی ہوپ آپ لوگوں کو میرا سینٹی ولاگ اچھا لگا ہوگا. پلیز کو لائک کرے گا، سبسکرائب کرے گا، بہت سارا پیار دیجیے گا. اوکے اللہ حافظ.